बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अल्लाह तबारक व तआला ने आज से करोड़ों साल पहले इस कायनात को तहलील फरमाया और इसके साथ ही इस कायनात का फना होने का वक्त भी मुकर्रर कर दिया। इस कायनात की तख्लीक के बाद वक्त अपनी तेज रफ्तारी से गुजरता चला गया। वक्त के साथ साथ जमाने भी बदल गए और इस तरह इस दुनिया के अंदर बेशुमार कौमें आबाद हुई और अपने अपने वक्त के साथ अपनी अपनी जिंदगी गुजार कर ये कौमें इस दुनिया से रुखसत हो गई। इन लोगों की तरबियत और हदायत के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने अपने प्यारे पैगम्बरों को भेजा और इस तरह तमाम नबियों ने अपनी अपनी उम्मत को कयामत से डराया और कयामत की तैयारी करने का हुक्म दिया। यहाँ तक कि आखिरी जमाना आया और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने अपने आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में भेजा। मौजूद सामीन, याद रहे कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक व तआला के आखिरी नबी हैं और हम उनकी आखिरी उम्मत हैं। इनके बाद ना तो कोई नबी आएगा और ना ही कोई नई उम्मत कायम होगी। कयामत तक आने वाली हर नई उम्मत हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत तस्लीम की जाएगी। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को बताया कि अल्लाह तबारक व तआला एक है, वो वाहिद ला शरीक है, उसका कोई शरीक नहीं। हर इंसान ने मरने के बाद कयामत के दिन उठना है और अपने अमाल का बदला लेना है। बेशक कयामत बहुत करीब है। मौजूद सामीन, कयामत कब आएगी एक ऐसा खौफनाक और पुरसरार सवाल है जिसको सुनकर हर मुसलमान खौफ के अंदर, तजस्सुस के अंदर मुब्तला हो जाता है। हर कोई ये जानना चाहता है कि कयामत कब आएगी और हमारे कितने करीब आ चुकी है या फिर कयामत का जमाना आ चुका है। इसकी क्या निशानियां हैं ताकि हर मुसलमान अपने आप को इसके लिए तैयार कर सके और इससे पहले जाहिर होने वाले फितनों से खुद को बचा सके। यही वजह है कि इस जमाने में भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कयामत के बारे में सवालात किए गए। सहाबा कराम ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कयामत और कयामत से पहले जाहिर होने वाले फितनों के बारे में मुकम्मल रहनुमाई हासिल की। मौजूद सामीन, वैसे तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कयामत से पहले जाहिर होने वाली बहुत सी निशानियों का जिक्र फरमाया है, लेकिन इनमें से चंद निशानियां ऐसी हैं जो बिल्कुल कुर्बे कयामत में जाहिर होंगी, जिससे जाहिर हो जाएगा कि कयामत बिल्कुल करीब आ चुकी है और इसके अंदर कोई शक बाकी ना रह जाएगा। मौजूद सामीन, इन निशानियों में से एक खास निशानी जिसका हम आज जिक्र करने जा रहे हैं वो हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर है। मौजूद सामीन, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम इस दुनिया के अंदर कब तशरीफ लाएंगे और इनकी पैदाइश कौन से शहर में होगी और वो कितना अरसा इस दुनिया में रहेंगे। हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़माने में कौन कौन से वाक़यात रूनुमा होंगे और इसी दौरान हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़हूर होगा और वो किस तरह से होगा और हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का असल नाम क्या होगा जिनसे उनकी पहचान हो सके। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम किन की औलाद होंगे। मौजूद सामीन, इन तमाम तर सवालात के जवाबात हम आज इस वीडियो में आपको कुरान और हदीस की रोशनी में बताएंगे, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और जो लोग हमारे चैनल पर पहली दफा आए हैं उनसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। मौजूद सामीन, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गैब देखने वाली आंखों ने इस कायनात की इब्तिदा से लेकर इंतहा तक हर चीज का मुशाहदा किया और सहाबा कराम से कुर्बे कयामत में जाहिर होने वाली निशानियों का जिक्र फरमाया। इनमें से बहुत सारी निशानियां आज के जमाने में ज़हूर हो चुकी हैं। सिर्फ चंद निशानियां ऐसी हैं जिनका ज़हूर होना बाकी है, जिसके बाद कयामत कायम हो जाएगी। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम से उन चंद बड़ी निशानियों में से हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर का भी जिक्र फरमाया। मौजूद सामीन, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के बारे में मजीद जानने से पहले इस बात का जानना जरूरी है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर बरहक है। जिसने दज्जाल की खबर को झुटलाया उसने कुफर किया और जिसने इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की खबर को झुटलाया उसने भी कुफर किया। हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की पैदाइश मदीना शरीफ में होगी और आप अहले बैत में से होंगे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम हजरत फातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की औलाद में से होंगे और एक दूसरी रिवायत में आता है कि आप हजरत हसन बिन अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा
کی اولاد میں سے ہوں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کا نام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام گرامی پر محمد ہوگا یا احمد ہوگا، اور حضرت امام مہدی علیہ السلام کے والد کا نام حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے والد گرامی کے نام پر ہوگا۔ معزز سامعین، اب ہم بات کرتے ہیں حضرت امام مہدی علیہ السلام کی ظاہری نشانیوں کے بارے میں جن سے ان کو آسانی سے پہچانا جا سکے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کی پیشانی روشن ہوگی اور لمبی خوبصورت ناک ہوگی، اور ان کے دونوں دانتوں کے درمیان ہلکی دوری ہوگی، اور ان کی داڑھی گھنی ہوگی جو نہ زیادہ لمبی ہوگی اور نہ ہی زیادہ باریک ہوگی۔ ان کی آنکھیں سرمنگی ہوں گی، اور ان کے دونوں کندھوں کے درمیان حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مثل ایک خاص علامت ہوگی۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام ایسے وقت میں دنیا میں تشریف لائیں گے جب اس دنیا میں گناہ عام ہو چکا ہوگا، اختلافات اور زلزلوں کی کثرت ہوگی۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کی تشریف لانے سے پہلے اس روئے زمین پر گناہوں کا دورہ ہوگا اور ظلم اپنی انتہا کو پہنچ چکا ہوگا، حرام کاموں کو حلال سمجھا جائے گا۔ اس وقت حضرت امام مہدی علیہ السلام اس روئے زمین پر تشریف لائیں گے اور گناہوں میں مبتلا اس روئے زمین کے انسانوں کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے، جیسا کہ یہ پہلے زمین ظلم و ستم سے بھری ہوئی تھی۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے تشریف لانے سے زمین و آسمان والے بہت خوش ہوں گے۔ اس وقت حضرت امام مہدی علیہ السلام غریب لوگوں کے اندر مال تقسیم کریں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام امت محمدیہ کے دلوں کو غنی سے لبریز کر دیں گے، اور آپ لوگوں کے درمیان عدل و انصاف کریں گے، اور آپ لوگوں کے درمیان حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرتے ہوئے زندگی گزاریں گے۔ آپ غربا اور مساکین کا اس قدر خیال کریں گے کہ ایک شخص کی ڈیوٹی لگائیں گے کہ جسے کسی بھی چیز کی ضرورت ہو میرے پاس اسے لے کر آئے۔ اس وقت آپ کے دور کے اندر اس قدر خوشحالی ہوگی کہ اس وقت صرف ایک آدمی آپ کے پاس آئے گا اور اپنی ضرورت کا مال لے کر چلا جائے گا۔ اس ایک آدمی کے علاوہ کوئی بھی شخص ضرورت مند نہ ہوگا۔ معزز سامعین، اس دور میں جب اس وقت کے خلیفہ کا انتقال ہو جائے گا، اس دور کے اندر اختلافات رونما ہو جائیں گے، اور آپ اہل مدینہ سے نکل کر مکہ مکرمہ کی طرف ہجرت فرمائیں گے۔ آپ کے پاس مکہ کے لوگ آئیں گے اور آپ کو نکالنے کی کوشش کریں گے، اور آپ اس بات کو ناپسند کریں گے، اور وہ لوگ مقام ابراہیم پر آپ کے ہاتھ پر بیعت کریں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے دور کے نیک اور بد لوگ اس قدر مال و دولت سے امیر ہو جائیں گے جیسا انہوں نے کبھی سوچا نہ ہوگا۔ اس قدر موسلادھار بارشیں ہوں گی کہ بارش کا ایک قطرہ بھی روکا نہ جائے گا، اور زمین اس قدر پھل اور اناج اگائے گی کہ جو بھی بویا جائے گا سب کا سب اگ جائے گا۔ اس دور میں اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کو وافر مقدار میں غلہ، اناج اور نعمتیں عطا فرمائے گا۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے تشریف لانے سے پہلے مشرق سے ایک سیاہ پرچموں والا لشکر رونما ہوگا۔ وہ لوگ روئے زمین پر اس قدر قطر و غارت کریں گے جس طرح کسی نے نہ کی ہوگی۔ معزز سامعین، حضرت امام مہدی علیہ السلام اس روئے زمین پر 40 سال قیام پذیر رہیں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کی تلاش میں ایک لشکر عراق سے نکلے گا، اور اس سے اللہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کو محفوظ رکھے گا۔ جب یہ لشکر ایک میدان کے اندر پہنچے گا تو اس لشکر کو زمین کے اندر دھنسا دیا جائے گا، اور ان میں سے اوپر والے نیچے والے کو اور نیچے والے اوپر والے کو قیامت تک نہ جان سکے گا۔ اس وقت ایک ایسا خوفناک فتنہ رونما ہوگا جو کہ ہر سمت کے اندر داخل ہو جائے گا، اور اس وقت آسمان سے ایک آواز لگانے والا یہ آواز لگائے گا، کہے گا کہ پس تمہارے پاس تمہارا امین حضرت امام مہدی علیہ السلام موجود ہے، اس کی اتباع کرو، حضرت امام مہدی علیہ السلام کی باتوں پر عمل کرو۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور اس وقت اس حالت میں ہوگا کہ آپ کے سر انور پر امامہ شریف ہوگا، جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس سنت ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین اسلام کا آغاز مجھ سے کیا، اور دین اسلام کا خاتمہ اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت امام مہدی علیہ السلام پر فرمائے گا۔ 14 لوگ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ساتھ ہوں گے، 300 لوگ آپ کے ہاتھ پر بیعت کریں گے، جن میں عورتیں بھی شامل ہوں گی، اور یہ لوگ ہر ظالم اور جابر پر غالب آ جائیں گے۔ اس قدر عدل و انصاف ہوگا کہ زندہ لوگ اپنے مرنے والوں کے زندہ ہونے کی خواہش کریں گے، اور زمین کے نیچے والی چیزیں زمین کے اوپر والی چیزوں سے بہتر اور افضل ہو جائیں گی۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کا علم بردار تمیمہ نامی شخص ہوگا جو کہ مشرق سے ظاہر ہوگا۔ اسی دوران حضرت امام مہدی علیہ السلام اور ان کے ساتھی بیت المقدس میں ہوں گے، اور فجر کا وقت ہوگا۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام ان لوگوں کو فجر کی نماز پڑھانے کے لیے آگے بڑھیں گے، اور اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ظہور ہوگا۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر جانماز سے پیچھے ہٹ جائیں گے تاکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جانماز پر امامت کریں، اور اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام امام مہدی علیہ السلام کے دونوں شانوں کے درمیان ہاتھ رکھیں گے اور ان کو حکم فرمائیں گے کہ آپ آگے بڑھ کر نماز پڑھائیں اور آپ ہی اقامت کہیں، اور اس طرح امام مہدی علیہ السلام اہل ایمان والوں کی حضرت عیسیٰ علیہ السلام
अलैहिस्सलाम के साथ अमामत फरमाएंगे। हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम 3 दिन तक अहले रोम से जंग लड़ेंगे और तीसरे दिन गलबा हासिल करेंगे। इसके बाद आप कुस्तुनतुनिया को भी फतह कर लेंगे। मोअज़्ज़ज़ सामीन, हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम रोम को 4 तकबीरों से फतह करके 6 लाख लोगों को कत्ल करेंगे और बैतुल मुक़द्दस से निकाली गई तमाम चीजों को वापस ले लेंगे, जैसा कि तबूत सकीना और बनी इसराइल के दस्तरख्वां और हजरत आदम अलैहिस्सलाम का जुब्बा मुबारक, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का असम मुबारक और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का मिंबर और 2 कफील मनसलवा जो अल्लाह तबारक व तआला ने बनी इसराइल पर उतारा था। इसके बाद हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम इस शहर की तरफ आएंगे, जिसके बारे में कहा जाता है कि इसकी लंबाई 1000 मील और 500 मील चौड़ाई है। इस शहर के 360 दरवाजे होंगे, उसके हर दरवाजे से 1 लाख जंगजू निकलेगा। मुसलमान उन पर 4 तकबीरों को बुलंद करेंगे और उस शहर के दरवाजों को फतह करेंगे। इस वक्त मुसलमान वहां से कसीर तादाद में मालो गनीमत हासिल करेंगे और फिर वहीं पर 7 साल की मुद्दत तक क़याम पजीर रहेंगे। इसके बाद तमाम चीजों को बैतुल मुक़द्दस की तरफ मुंतकिल कर दिया जाएगा। मुअज़्ज़ज़ सामीन, हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम रोम को और कुस्तुनतुनिया से जो मालो गनीमत हासिल हुआ होगा उसको मुसलमानों और आपस में तकसीम कर रहे होंगे। तो इस वक्त अचानक एक चीखने वाला शख्स आवाज देगा कि दज्जाल पीछे तुम्हारे घरों में आ चुका है। इस वक्त तमाम लोग हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के पास इस तरह पनाह लेंगे जिस तरह शहद की मक्खियाँ अपनी रानी मक्खी के पास पनाह लेती हैं। हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम दुनिया के अंदर इस तरह बादशाहत करेंगे जिस तरह ज़ुल्क़ुरनैन और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बादशाहत की थी। हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम 40 साल तक इस जमीन पर हुकूमत करेंगे और जमीन इस वक्त अपने अंदर छुपे हुए तमाम खजानों को बाहर निकाल देगी, सोने और चांदी के सतूनों की तरह। मुअज़्ज़ज़ सामीन, रवायात में आता है कि लोग हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम से उनकी निशानी के बारे में पूछेंगे तो हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम परिंदों को इशारा करेंगे तो वो परिंदे आकर हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के सर पर बैठ जाएंगे और जब लकड़ी को गाड़ेंगे तो लकड़ियां अचानक से हरा भरा दरख्त बन जाएंगी। हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के दौर में इस कदर अदल व इंसाफ कायम होगा कि बकरी और भेड़िया एक साथ चरेंगे। मुअज़्ज़ज़ सामीन, हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम अपनी जिंदगी के तमाम मामलात और तमाम जंगें हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक लड़ेंगे। मज़ीद ऐसी इस्लामी वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। जज़ाकल्लाह।